आबना हरमुज़ की नाकाबंदी हुई तो ईरान ने भी अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब देने का सोच लिया। इस नाकाबंदी को तोड़ने के लिए ईरान की क्या प्लानिंग होगी? ईरानी बहरिया इस बारे में क्या काम कर रही है? और ईरानी बहरिया के पास ऐसे कौन से हथियार हैं जिससे अमेरिकन जहाज़ भी खौफज़दा है? मेरे साथ मौजूद है अज़हर अली ख़ान, उनसे बात करते हैं। अज़हर भाई, नाकाबंदी की बातें हो रही हैं, आज शाम 7 बजे का वक्त है, नाकाबंदी शुरू हो जाएगी, लेकिन एक खौफनाक हथियार इस वक्त मौजूद है ईरान के पास जिससे अमेरिका भी खौफज़दा है। और अमेरिकी अखबार भी ये कह रहे हैं कि भाई वो तकरीबन 60% ईरान के पास मौजूद वो हथियार अमेरिका के लिए ख़तरा बन सकते हैं। वो कौन से हथियार हैं और ईरान अमेरिका की इस नाकाबंदी का जवाब कैसे देगा? डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि हमने ईरान की बहरिया को ख़त्म कर दिया, हमने ईरान की फ़िज़ाइया को ख़त्म कर दिया। ये सारी बातें अब एक एक करके झूठ साबित हो रही हैं, क्योंकि ईरान की जो बहरिया है अब सामने आया है। वॉल स्ट्रीट जर्नल लिख रहा है, बहुत ही क्रेडिबल अखबार है अमेरिका का, और वो लिख रहा है कि 60% जो उसकी बहरिया की कश्तियाँ और छोटे जहाज़ हैं वो इंटैक्ट हैं, अभी भी बरकरार ये हैं। वो कश्तियाँ हैं जो जंग के दौरान उसने तैयार की थी और बड़ी तेज़ रफ्तार है और किसी भी हदफ को बआसानी और बड़ी तेज़ी के साथ निशाना बनाती हैं और गायब हो जाती हैं। तेज़ तरीन हमला करेंगी, गायब हो जाएंगी। ये एक तरह से छाता बरदार आप कह सकते हैं, ये आप एक तरह से गुरिल्ला वॉर कह सकते हैं, जो समंदर के अंदर लड़ी जाएगी, और उसमें अमेरिका को बहुत बड़ा खतरा है। उसके बड़े बड़े जहाज़ हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता मूव होते हैं, उनकी अपनी एक स्पीड है, उनकी अपनी एक स्पीड है, और अपनी स्पीड, कश्तियों की स्पीड बहुत ज़्यादा है। ये कहीं से भी आती हैं, तेज़ी से अप्रोच कर लेती हैं, हमला करती हैं, टारगेटेड स्पेसिफिक प्रिसाइज हमला करती हैं और गायब हो जाती हैं। ये 60% अभी भी बरकरार है। इसके अलावा जहाज़ भी हैं, जो छोटे जहाज़ हैं वो भी बरकरार हैं। वो क्या करते हैं, ये आबना हरमुज़ की हिफाजत के लिए ये बहुत हैं, क्योंकि जो उनकी बड़ी कश्तियाँ थीं, जो बड़े नेवी के बड़े वेसल्स थे, वो थे दूर तक जाने के लिए और हमला करने के लिए। उनको तो निशाना बनाया किसी हद तक और अमेरिका ने, लेकिन वो छोटी कश्तियों को उतनी कामयाबी से निशाना नहीं बना सका। उसका पूरा एक बेड़ा मौजूद है ईरान के पास, और ईरान जो है वो अब एक नया सरप्राइज़ देगा आबना हरमुज़ में। अगर अमेरिका की बहरिया ने ज़्यादा पेशकदमी की, करीब आए, और जो उन्होंने कहा आज शाम 7 बजे के बाद जो आबना हरमुज़ पार करने वाले जहाज़ों को हम रोकेंगे, और तो रोकने का मतलब ईरान को बराह रास्त चैलेंज करना है कि तुम पैसे नहीं ले सकते, यहाँ टोल टैक्स नहीं ले सकते, और टोल अदा करके अगर कोई निकला तो हम उसको रोकेंगे। तो ईरान जब टोल अदा करने वालों को तहफ़्फ़ुज़ देने का कह रहा है, तो वो तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए आगे भी बढ़ेगा, वो हमले भी करेगा। तो ये एक बहुत सीधा और वाज़ेह पैगाम है दोनों तरफ से कि तुम आओगे तो हम मारेंगे, और वो कहने लगे हम आगे आएंगे। तो ईरान ने एक बहुत बड़ी तैयारी की हुई है। और इसके साथ साथ आप देखें आदिल भाई कि इन्होंने समंदर के नीचे बहुत तैयारी की हुई है। जो सी बेड पे उन्होंने मिसाइल लगाए हुए, 100 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से समंदर का सीना चीर कर वो बाहर निकलते हैं और हदफ को बहुत ही कामयाबी से निशाना बनाते हैं। एक से ज़्यादा मरतबा ईरानी बहरिया ने इसका मुजाहरा किया है, मशक़ें की हैं, और इसके साथ साथ टॉर्पीडोज़ हैं, इसके साथ साथ ड्रोन्स हैं। अच्छा, मैंने सुना कि ऐसे मिसाइल्स हैं जो बिल्कुल समंदर की सतह के करीब और साथ साथ सफ़र करते हैं और अपने हदफ को बआसानी निशाना बनाते हैं, और वो रेडार में भी नहीं आते। बिल्कुल ऐसा ही है। इन्होंने इसका मुजाहरा किया उस वक्त जब इन्होंने जराल्ड आर फोर्ड को निशाना बनाया, और एक मिसाइल ऐसा था और ड्रोन ऐसा था जिसको देखने के लिए वो ऊपर देखते थे, फिर वो नीचे देखते थे, लेकिन ये जो था समंदर के सीने के बिल्कुल ऊपर ट्रैवल करता है, मनूवर भी करता है। यानी कि अगर कहीं आप उसको पकड़ने की कोशिश करें तो अपना रास्ता चेंज करता है, डाइवर्ट होता है, अपना रास्ता तब्दील करते हैं अपने हदफ को, लेकिन नहीं छोड़ता, भूलता नहीं अपने हदफ को, और वहीं जाके बहुत ही प्रिसाइजली और एक्यूरेटली निशाना लगाता है। और ये चीज़ उनको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, क्योंकि एक आबी सतह के साथ रहने वाली चीज़ को रडार से देखना, सर्वेलेंस के अंदर देखना, ये बहुत ही मुश्किल काम है और बहुत ही तवज्जो देनी पड़ती है। और अगर इस दौरान मल्टीपल अटैक्स हो जाएं तो उसमें ये वाला मिसाइल जो है ना, ये बहुत ही, मैंने सुना कि अब्राहम लिंकन को भी उन्होंने इसी तरह ही निशाना बनाया था, इस तरह के मिसाइलों से, और एक स्वाम अटैक किया था, बहुत सारे ड्रोन्स भेजे थे और 7 ऐसे मिसाइल्स भेजे थे जो बिल्कुल समंदर की सतह के करीब सफ़र करते हैं और अपने हदफ को निशाना बनाते हैं। ईरान जब भी हमला कर रहा है ना, वो बहुत हैरान कर रहा है। उसने बहुत सारे हमले ऐसे किए हैं जिसमें डिकॉयज़ का इस्तेमाल किया है। उसने बहुत सारे ऐसे ड्रोन भेजे जो ओरिजिनल ड्रोन भी नहीं थे। जब उन्हें बहुत ही 15-15 मिलियन डॉलर और 30-30 मिलियन डॉलर के मिसाइल से जब उसको तबाह किया गया, तो पता चला कि आपने खिलौने तबाह करने के लिए अपना पूरा ज़ख़ीरा उड़ा दिया, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था। अब जब असल चीज़ पहुँची है, जो अपना स्वाम पहुँचा है, जो अपना, उसने ओवरवेलम कर दिया, उसने पागल कर दिया उनके पूरे निज़ाम को, और उनका दिफाई जो इंटरसेप्टर्स का निज़ाम था वो कुछ भी नहीं कर सका, ना उसको कैलकुलेट कर सका, ना उसको उसकी कोई ऐसी वो बना सका लॉग बुक कि हमें किसको पहले निशाना बनाना है, क्या करना
کرنا ہے تو ان کا ریڈار سسٹم بالکل فیل ہو گیا، تو پھر انٹرسیپٹرز انتظار کرتے رہے پیچھے اپنے دماغ کا کہ وہ بتائے گا کہ ہمیں کہاں جانا ہے، تو دماغ تو پاگل ہو چکا تھا، وہ تو کہیں بتا ہی نہیں پا رہا تھا۔ تو ایران اس وقت ایک ایسی پوزیشن میں ہے مستحکم کہ وہ ایک اور سرپرائز بڑا دے سکتا ہے، اور اگلا بڑا سرپرائز آبنائے ہرمز میں امریکی بحریہ کو ملے گا، اور یہ کوئی خام خیال نہیں ہے، خیالی باتیں نہیں ہیں، یہ وہ کیلکولیٹڈ باتیں ہیں جو میں نہیں کہہ رہا، آپ نہیں کہہ رہے، یہ امریکی بحریہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنی بریفنگز میں بتا رہی ہے۔ اب اظہر بھائی مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت سیز فائر ہے، 15 روزہ سیز فائر ہے، لیکن اس دوران اگر ناکہ بندی کی جاتی ہے آبنائے ہرمز کی، تو کیا یہ سیز فائر کی خلاف ورزی دونوں جانب سے کسی جانب سے ہو سکتی ہے، امریکہ یا ایران کی جانب سے؟ کیونکہ اگر آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی کی جائے گی تو ایران تو اس کا جواب دے گا، تو آپ کو لگتا ہے کہ ان 15 روزہ سیز فائر کی خلاف ورزی ہو سکتی ہے کسی جانب سے؟ امریکہ چاہتا تو ہے کہ وہ کرے، لیکن ساتھ ساتھ سیز فائر بھی ہے، اور اسلام آباد کی ٹاکس کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے جو ناکام نہیں ہوئی۔ مطلب میں نے بہت کوشش کی کہ کہیں سے کوئی ایسا لفظ ملے، لیکن ایسی کوئی ناکامی کا لفظ نہیں آیا، کوئی نہیں کہہ رہا، اور یہ بات چل رہی ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ اگلی ایک بیٹھک ہو سکتی ہے کیونکہ پروپوزل دی جا چکے ہیں۔ اس سارے ماحول میں اگر ہم اٹیک کی بات کریں تو کتنا عجیب سا آکورڈ سا فیل ہو رہا ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا اس وقت اس کو زیادہ تھریٹ کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں، دھمکی کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں، ڈرانے کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن اس کا کوئی بہت زیادہ امکان نہیں ہے کہ وہ کوئی بڑا حملہ کر سکیں، کیونکہ پوری دنیا کہے گی کہ آپ اتنے سمجھدار ہو کے، اتنی بڑی چیز ہو کے پھر آپ اس طرح کی حرکت کر رہے ہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ کہ دنیا کا امن کی بات جو پاکستان کر رہا ہے اور دیگر ممالک کر رہے ہیں، تو پھر جا کے ایران نے تو کچھ نہیں کیا، پھر آپ نے جا کے حملہ کر دیا، تو انہیں حملہ بھی کرنا ہے اپنی چودراہٹ دکھانے کے لیے، لیکن انہیں محدود حملہ کرنا ہے۔ وہ محدود حملہ کیا ہو سکتا ہے وہ خود ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی نہیں پتا۔ وہ ایک بات کہہ دیتے ہیں اور اس کے پیچھے لگا دیتے ہیں پوری اپنی سینٹرل کمانڈ کو، اور پھر وہ سوچتی رہتی ہے کہ ہمیں اس کا کون سا راستہ نکالیں۔ اب جو ان کی خواہش ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی وہ بھی پوری کرنی ہے، اور سیز فائر سے بھی بچنا ہے، اور دنیا کی جو لعنت ملامت ہے اس سے بھی بچنا ہے۔ تو امریکہ بہت زیادہ پھنس گیا، اور امریکہ کی فوج بہت زیادہ پھنس گئی ہے، اور اس کی اب جو رجیم آئی ہے اس کو بھی لگتا ہے اگر ہم نے نئی بات مانی اور کوئی بیوقوفانہ حرکت ان کے کہنے پہ نہیں کی تو شاید ہمیں بھی گھر بھیج دیں گے جس طرح پچھلوں کو بھیج دیا تھا۔ اچھا اظہر بھائی مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت سیز فائر بھی ہے، آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں، دنیا کس طرح اس کو دیکھ رہی ہے؟ کیونکہ دیکھیں فار ایگزامپل اگر کسی ملک کا جہاز خلیج فارس سے نکل کر آبنائے ہرمز کی طرف آتا ہے اور وہاں سے نکلنا چاہتا ہے اور ایران اس کو سیف راستہ دیتا ہے نکلنے کا، آگے اس کو امریکہ روک لیتا تو اس جہاز کا مستقبل کیا ہوگا؟ دنیا تو اس وقت جو ہے نا جو بھی اس آبنائے ہرمز کو دیکھ رہی ہے نا وہ اپنے باورچی خانے سے کھڑے ہو کے دیکھ رہی ہے، کیونکہ اس کی آگ پہنچ چکی ہے مہنگائی کی ہر گھر تک، جو یورپ سے لے کے اور ایشیا تک ہے اور مڈل ایسٹ تک ہے۔ تو دنیا یہ چاہ رہی ہے کہ اب امن کی بات ہو جائے، اور وہ اس بات کو بھی بہت سراہا جا رہا ہے کہ اگر آپ کوئی ٹرانزٹ فی لے کے چھوڑ آئے ایران تو چلیں یہ بھی غنیمت ہے، ہم دیں گے اور چلے جائیں گے، تو کوئی ایسی راہ نکالی جائے جس سے پائیدار امن کی جانب آپ بڑھ سکیں۔ تو اس لیے ایران کو اپریشیٹ کر رہی ہے دنیا، اور امریکہ کو مسلسل پریشرائز کر رہی ہے کہ آپ کوئی اب ایسی حرکت مت کیجیے گا جس سے یہ سارا جو پیس پروسیس کی کوششیں ہو رہی ہیں یہ ناکام ہو جائیں۔ یعنی اگر ایران جو ہے وہ پیسے لے کر اگر کسی جہاز کو چھوڑ دیتا ہے اور آگے امریکہ اس جہاز کو روک لیتا ہے تو پھر دنیا کی تجارت کا مستقبل کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دنیا کی تجارت کا یہی مستقبل ہے کہ پھر ایک بار پھر دھڑن تختہ ہو جائے گا، پھر ایک بار جنگ ہوگی، کیونکہ یہ ایران کو براہ راست چیلنج کرنے والی بات ہے، کیونکہ ایران کہہ رہا ہے کہ سب لوگ اپنے اپنے کنالز میں اور اپنے اپنے سمندروں میں اپنی اپنی فیس لے رہے ہیں، صرف ایک ایران ہے جو رہ گیا تھا، اور آپ نے ہمیں ایک طرف پابندیوں کا شکار کیا ہوا، دوسری طرف آپ ہمیں ٹرانزٹ فی بھی نہیں لینے دے رہے، تو یہ تو کھلی زیادتی ہے، اور یہ ایران کا معاشی گلا گھونٹنے کی اور اس کی سانسیں روکنے والی بات ہے۔ تو ہم یہ نہیں کرنے دیں گے، ہمیں اپنی قوم کی بقا کی جنگ لڑنی ہے، اور اب اسٹریٹ آف ہارموز میں جو جنگ ہو رہی ہے یا آنے والے دنوں میں بہت زیادہ ہمیں آگ لگتی ہوئی نظر آ رہی ہے، وہ ایران کی بقا کی جنگ ہے، معاشی شہرک کو بچانے کی جنگ ہے، اور ایران اس میں بہت زیادہ حق بجانب ہے، کیونکہ پوری دنیا کا جو وزن ہے وہ ایران کے موقف کے ساتھ ہے اس میں، اور امریکہ کو آپ دیکھیں کہ یورپ سے لے کے ایشیا سے لے کے مڈل ایسٹ تک کوئی بہت زیادہ پذیرائی نہیں مل پا رہی، کوئی اس کے ساتھ آگے نہیں کھڑا ہو رہا۔ بہت شکریہ اظہر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی۔ عدیل احمد اور اظہر علی خان کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔